तो जो मूल मैं आपको सच कह रहा हूं हजरत जी, हकीकत मैं कह रहा हूं, मेरी माएं बहनें बैठी हैं, जो मूल जवानी की इबादत का बुढ़ापे की इबादत तो पहुंच ही नहीं सकती उसको। जो तू रिया ही कख नहीं तो फिर तस्वीर फाड़ लेनी तो फिर मजा तेरा ना आया कोई गल दा। लेकिन वो करीम है, वो फिर भी कबूल करेगा। लेकिन हजरत जी मजा तब है जवानी हो, जोश हो, चौबन हो, फिर बंदा अल्लाह और अल्लाह के रसूल से लो लगाए, फिर मूल डलता है हजरत जी, फिर मूल। वो पंजाबी में किसी ने कहा था ना, को बाबे होरी सन थे, वो दाने चबदे होंगे सन। आपको पता है वो पठान वो छली भूनते हैं रेत में, तो जरा सख्त होती है, हर बंदे का काम नहीं उसको खा जाना, जरा उसके लिए जरा दांत मजबूत चाहिए जरा। वो बाबे होरी दाने चबदे होंगे सन, ठीक है। वक्त गुजर गया, मुंह में दांत ही कोई नहीं रहा। वो किसी ने लिया के ना बाबे होਰਾਂ ਨੂੰ दाने देते, बाबा जी दाने चब लो। नहीं पुत्र असी छड़ छड़े ने। कहता बाबा जी ऐं तो ना को छड़ छड़े ने, को मुंह च दंद ही नहीं रहे है। जिस खेती का कख नहीं रहा, ना सुका ना रहा है, फिर जाके हजरत जी मसला पढ़ लेना। लेकिन वो करीम है, वो फिर भी माफ करेगा। लेकिन मैं आपको कह रहा हूं, खुदा की कसम, अपनी जिंदगियां जाया ना करो। जवानी में लो लगाओ अपने रब और रब के रसूल अलैहि से। जवानी में तस्बीह पकड़ो, जवानी में मुसल्ले से यारी लगाओ, जवानी में कुरान करीम खोलो, फिर देखो हजरत जी होता क्या है। देखो हाँ मैं कह ना, जवान अपनी जिंदगी जाया ना करो। हकीकत मैं कह रहा हूँ, ये बड़ा औखा मामला है। और मैं कहता हूँ भाई, इस सरजमीन पे तो सूफिया ने कर्म ही बड़ा कर दिया। हमें कुरान हदीस का मफहूम हमारी जुबान में बड़ा सादा सादा करके बता दिया। बुल्ले शाह बोले तो क्या लिखते हैं, अब फरमाते हैं उथे अमलां दे होने ने नबेड़े, किसे नहीं तेरी जात कुछ हैं जी। मैं बट हाँ, मैं जट हाँ, मैं राई हाँ, मैं PTI दा, मैं नून लीग दा है, मैं MSc फिजिक्स की थी, मैं ये पढ़िया था। उन्होंने कहना जाओ पर कोल रख सारा कुछ, सानू सिर्फ एक गल का जवाब दे, महबूब है एवं कि नहीं है, बाकी सानू ना सुना। तू PTI दा है, तू नून लीग दा है, तू बट है, तू जट है, तू गुजर है, तू राई है, सानू ना गल्लां सुना। कोई सिर्फ है दस मां कुन तकूल फी हक की आदर, दस की कहना सहना। कोई उथे अमलां दे होने ने नबेड़े, किसे नहीं तेरी जात पुछनी। हाँ जे किसी को अपनी ज्यूलरी का वहम है, किसी को अपने सोने का वहम है, किसी को अपने घर का वहम है, कोई ऐसा समझदा कि शायद मेरे को कपड़े बड़े ब्रांड के हैं जी, मेरा मोबाइल बड़ा कीमती है, सब इत्थे रह जाना जी, कख नहीं जाना है। ख्वाजा गुलाम फरीद ने तो कमाल कर दिया, फरमाते हैं कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया। कोई बन गया रौनक पखियां दी। वो देखते नहीं आप, अक्सर सड़क पे बंदा ट्रेवल कर रहा हो तो कई जगह वो आते हैं जिन्होंने वो सड़कों के रास्ते में ही वो कानों से घर बनाए होते हैं। वो कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया है, कोई पलिया नास ते नखरियां विच, कोई गरम रेत ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवन दा, और कोई करके मकसद हल चलिया। गुलाम फरीदा ऐथे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। हाँ ये सब मुसाफिर हैं भाई इधर। अगर कोई मेरी बात को ये कह के रिजेक्ट कर दे, नहीं है मौलवियां दी गल्लां, मौलवियां नूं होर काम ही कोई, तो क्या बात टल जाएगी? हैं बात तो फिर वहीं रहेगी हजरत। बात ये तेरे कहने से रिजेक्ट नहीं होगी, नहीं मौलवियां दी गल्लां ने, मौलवियां नूं काम ही होर कोई है। ये इस तरह कहने से हकीकत नहीं बदलनी, कोई हकीकत वहां ही रहनी है। गुलाम फरीदा ऐसे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। और ये मायूसी नहीं है, हकीकत बता रहा हूं आपको। आप कहेंगे यार मौलवी तो डराउन दिया था, और डरना कादे तू भाई, जेड़ा काम होना है ओदे तू क्यों डरना? जो काम होना है उससे काहे को डरना? होना है भाई, एक दिन होना है। हाँ बस इतना करो कि तैयारी रखो, डरना काहे को हो गया? हाँ बस हलाल खाओ, हराम ना खाओ, नमाज की पाबंदी करो, है जी। अगर मर्द हो तो दाढ़ी रखो, अगर बीबी हो तो पर्दा करो, दुपट्टा ना छोड़ो। डरना काहे को? तू मौत से डरे तो वो ना जिसने अल्लाह के रसूल से लो नहीं लगाई, जिसने लो लगाई उसने काहे को डरना? उसके लिए तो मौत तोहफा है। कौन कहता है कि मोमिन मर गए, कैद से छूटे और अपने घर गए? और भाई ये नहीं हमारा घर कोई भी, ये तो स्टे है भाई। देखना मेरा घर सियालकोट है, मैं आपके यहाँ तकरीर करने के लिए आया, मैंने 3 तकरीरें रात को करनी है। तो जो मैं हूं लाहौर दिल ला ला तो मेरी बेवकूफी है ना, मैं नहीं यार दिल लगा सकता। मेरा आरती सा स्टे है, मेरा घर लाहौर है, मेरे बच्चे लाहौर सियालकोट है, मेरी बीवी सियालकोट है भाई, मेरा सारा कुछ सियालकोट है। हमारा यहाँ नहीं है,
ہاں ہمارا بھی سارا کچھ جنت میں ہے حضرت. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ. وہ آخرت خیر والی بھی ہے تو ہمیشہ رہن والی بھی ہے. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ إِنَّ هَٰذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَىٰ صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَىٰ. یعنی ہم نے رہنا دیکھو نا ہر ایک نے اپنے رنگ میں اس کو پھر پیر وارث شاہ بولے حضرت آپ فرماتے ہیں آج نچ دے نہ سسیے مور باغی. جناب ہم رات کو جو ہے نا بندو خان گئے, ہم نے وہاں یہ کھایا, پھر جناب ہم ایم عالم روڈ گئے, ہم نے وہاں پہ شاپنگ کی, پھر ہم بھئی یہی ہے نا ہمارے پاس اور کیا ہے. کبھی میں بھی کسی نے کیا ہے کھلو کہ جناب آج میں نے 1000 بار حضور کی ذات پہ درود بھیجا ہے کہیں. آج میں نے جناب 2.5 پارے قرآن کریم کی تلاوت کر لی, آج جناب میں نے اسراق بھی پڑھی, آج میں نے چاشت بھی پڑھی, آج میں نے اوابین بھی پڑھی, آج میں نے اتنی 1000 بار اللہ کو یاد کیا. نہیں یہ تو ہمارے کاغذوں میں ہے ہی کچھ نہیں, ہمارے کاغذوں میں تو یہی ہے بس حضرت. میں وہاں گیا, میں نے جناب میں وہاں گئی, میں نے پھر جوتی خریدی, پھر میں نے جولری خریدی, پھر ہم پیزا ہٹ پہ گئے, ہم نے جا کے وہاں پیزا کھایا. یہی ہے ہماری زندگی میں, اور کیا ہے یار, کیا ہے ہماری زندگی میں, ہے اور کچھ اس کے علاوہ ہے ہماری زندگی میں اس کے علاوہ. اس لیے پھر پیر وارث شاہ اس کا نقشہ کھینچتے ہیں. آج نچدے نے سسیے مور باغی نالے بجن رباب تمبور اڑیے, اینا خام خیال دیاں خیمیاں دی ٹوٹ جانیاں ایک دن تنا بڑی. ہاں کڑک کر کے حضرت ٹوٹنا ہے سارا کچھ. وہ اسرائیل نے آ کے اس خواب سے جگانا ہے ہمیں. پھر ہم نے او میرا گھر, میرے بچے ختم, بھائی ختم, سب ختم. چل میاں اگے لگ, چل جا کے جواب دے. ہاں اور میں تو کہتا ہوں بھائی حضرت انسان کو پتہ نہیں ہو کیا گیا ہے. ہم چل کی سمت نکل پڑے اپنے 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 چھوٹے سے معاملات ہوں ہمیں یاد ہیں حضرت. او بھائی میں بھی گھر والا ہوں, میں بھی بیوی بچوں والا ہوں, میں کوئی طنز نہیں کر رہا, میں تربیت کر رہا ہوں. ہیں جی ہمیں اتنا بھی پتہ ہے کہ جناب اس کے ساتھ یہ میچ نہیں ہو رہا. بھائی میں بھی تو بازار جانا ہی ہے نا, بوڑھی کو لے کے. میں اب بھائی میں کوئی یہاں کو آپ کو لطیفے نہیں, میں تو تربیت کرنے آیا ہوں کہ یہ حضرت انسان اتنا سیانا ہے. ہماری بیویوں کو پتہ ہے کہ یہ جوتی ساتھ میچ نہیں کر رہی, یہ جیولری ساتھ میچ نہیں کر رہی. اتنے ہم سیانے ہیں. ہم بندوں کو بھی پتہ ہے کہ جناب اگر نیچے سوٹ اس رنگ کا ہے تو اوپر ویسٹ کوٹ کس رنگ کی ہونی چاہیے, ہیں جی. لیکن پتہ نہیں حضرت ہمیں یہ کیوں بھول گیا. میری جو سیالکوٹ میں مسجد ہے نا, جس کا میں یہ آج جو مسکین خطیب ہے, سیالکوٹ کی امیر ترین مسجد ہے, ساتھ بالکل فیکٹری ایریا ہے, ٹھیک ہے جی. اور سیالکوٹ کی دوسری بڑی مسجد ہے, اور ہماری صرف مسجد کے ہال میں, پوری مسجد کی میں بات نہیں کر رہا, صرف مسجد کے ہال میں نماز سے 16 ٹن چلر چلتا ہے حضرت. اب 16 ٹن چلر چل رہا ہو تو ہال کتنا ٹھنڈا ہوگا حضرت ہیں. لیکن میں کیا دیکھتا ہوں حضرت, میں نماز پڑھا رہا ہوں, 16 ٹن چلر چل رہا ہے جناب. ایک پچھو نمازی آئے گا پکھا, ٹھیک ہے جی, اللہ سردی لگ رہی ہوتی ہے, دوسرا پکھا, تیسرا پکھا, چوتھا پکھا, پنجواں پکھا. نماز ختم کرنے تک حضرت جی حال کے سارے پنکھے آن ہو چکے ہوتے ہیں. تو میں حضرت کتنی دیر بیٹھا تنہائی میں سوچتا رہتا ہوں. یہ جتنا حضرت یہ تقریباً اتنا ہمارا حال ہوگا, ٹھیک ہے جی, اتنا تقریباً ہمارا, میرے خیال سے تھوڑا زیادہ یا تھوڑا کم, اتنا ہمارا حال ہوگا. تو میں حضرت جی اپنے مصلے پہ بیٹھا کتنی دیر سوچتا رہتا ہوں, وہ بندیا وہ 16 ٹن چلر چل رہا اور پھر بھی تجھے اتنی گرمی لگتی ہے کہ تُو نے پنکھا آن کرنا. اور بندے اس قبر میں تیرا کیا بنے گا جہاں چلر تو دور کی بات, ایک پنکھی بھی نہیں ہوگی. کیا بنے گا تیرا اس قبر میں؟ تو نے کیا تیاری کی ہے اس قبر کے لیے؟ کی ہے کوئی تیاری ہے حضرت؟ کیا ہم نے تیاری کی ہے؟ اتنا ہمیں پتا ہے کہ یہ جوتی میچ نہیں کر رہی, اتنا ہمیں پتا ہے یہ جیولری میچ نہیں کر. قبر کو کیوں بھول گئے ہم حضرت, کیوں بھول گئے؟ نہیں جانا بھائی قبر میں, تو بھائی پھر کیا کرنا ہے وہاں جا کے؟ وہ بھائی ایک گڑھا ہوگا, اس میں ہمیں چھپ پھینک دیں گے, پھر اوپر جناب یہاں سیمنٹ کی سلیپیں لگیں گی, یہاں جناب لکڑ کے پھٹے لگیں گے حضرت, پھر اس کے اوپر یہ منو مٹی پھینک دیں گے حضرت, ہیں جی. اور پھر کوئی 10 منٹ بھی کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہوگا. میں بات غلط تو نہیں کر رہا, 10 منٹ بھی کو کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہوگا میرے, کہ نہیں بھائی ذرا ذرا دل لگ جائے قبر وچ, چلو کتے کھلو کے قرآن ہی پڑھیے, اوپر کھڑے ہو کے حضور کی نعت ہی پڑھ دیں, ہیں اس کا دل لگ جائے قبر. نہیں حضرت, نسندی کرنی ہے سارے ہیں. میاں محمد بخش صاحب فرما رہے ہیں
आप फरमाते हैं जांदी वारी क्या डराउना बनिया, हथ नहीं लांदे डरदे, जिन्हां लई तू पाप कमाए किथे ने तेरे कर दे। इसलिए हजरत जी अगर इतना आपको पता है कि ये इसके साथ नहीं मैच कर रहा तो भाई फिर ये क्यों भूल गए।